लिबरल तबका इस पर बहुत इशू बना रहा है कि ये ठीक अमल नहीं है। ये टीवी चैनल्स पे ये बहस उठाई गई है कि मर्द अगर अपनी ज़ौजा से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहता है, औरत का मूड नहीं है, तो क्या मर्द उस पर ज़बरदस्ती कर सकता है या नहीं कर सकता। ये लोग खुद ही उस ऊट पटांग किस्म के मसाइल उठाते हैं और जब हम उसका जवाब देते हैं तो कहते हैं ये मौलाना लोग देखो किस किस्म की बातें कर रहे हैं। तो आप ना करें इस किस्म की बातें। पहले मसाइल कम है क्या दुनिया में जो आप ये टॉपिक एक नया लेके बैठ गए। अगर कोई मर्द बिलफर ज़बरदस्ती कर भी रहा है बीवी के साथ, अव्वल तो करते नहीं है मर्द। आजकल तो खुराकें ऐसी हो गई हैं कि उसकी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो रही होती, ज़बरदस्ती तो दूर की बात है। लेकिन अगर कोई कर रहा है तो उसका कोई इतना बड़ा नुकसान हो रहा है कि आप इस टॉपिक को टीवी पे उठाएं और उस पर डिबेट करें और बहस करें। काम खा की एक फजूल बहस में लोगों को डाल दिया। ज़बरदस्ती क्या करेगा वो, क्या उसका क्या नुकसान कर देगा अगर वो ज़बरदस्ती उसने कर भी लिया। औरत का तो कोई नुकसान नहीं होता इसमें। नुकसान होता भी किसका है, मर्द का नुकसान होता है। उसकी एनर्जी खर्च होती है, उसकी एनर्जी यूटिलाइज होती है, तो इसमें औरत की एनर्जी तो बहुत कम जाती है। तो ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है और आम तौर पे मर्द ऐसा करते भी नहीं है। आम तौर पर अगर किसी की ज़ौजा का मूड नहीं है तो मर्द बर्दाश्त कर लेता है। हमारी सोसाइटी में ऐसा नहीं है कि वो मार पीट के ज़बरदस्ती वो उसके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी कर रहा हो। लेकिन हमारे लिबरल लोगों को ना कोई इशू चाहिए। खवातीन के हुकूक के नाम पर किसी न किसी चीज़ को तमाशा बनाना है उन्होंने। इसको भी खवातीन के हुकूक में शामिल कर लिया है कि जी मर्द अगर अपनी बीवी से ज़बरदस्ती करता है तो औरत पे जुल्म है। हमारी सोसाइटी में ये बैन होना चाहिए, ये पाबंदी लगनी चाहिए। और इनके मसाइल जैसे सारे हल हो गए हैं। अब ये एक मसला था जो बहुत बड़ा मसला था और बड़ा खवातीन पे जी बहुत जुल्म हो रहा था कि मर्द से मुराद भी उसका मियाँ है। उसका मियाँ जो है अपनी बेगम से ज़बरदस्ती जो है अपनी ख्वाहिश पूरी कर रहा है, उस बेचारी का क्या होगा। तो मुझे बताओ ये तो मैं तो जवाब में ये इस टॉपिक को जवाब में रिकॉर्ड करवा रहा हूँ ना, वरना ये हमारी सोसाइटी में अव्वल ऐसा होता नहीं है कि मर्द ज़बरदस्ती करते हो। बहुत कम रेशो है और ऐसे मर्द को तो रिवॉर्ड मिलना चाहिए। यार तेरी सेहत माशाल्लाह, खुराक ऐसी खा रहा है कि जी। वरना मियाँओं के जो हालात आजकल, आप लोग के अलावा मियाँओं की बात कर रहा हूँ, जो रिपोर्टें हैं वो तो ज़बरदस्ती तो दूर की बात, वो तो उसका मुतालबा नहीं पूरा कर पा रहे। आप कह सकते हैं फिर 4-4 शादियों की मैं क्यों तरगीब दे रहा हूँ। तरगीब तो भाई सबको दी जाएगी, असर उसी पर होगा जिसका टेस्टोस्टेरोन लेवल पूरा होगा, ठीक है ना। जिसकी सेहत सही होगी उसी को ख्वाहिश पैदा होगी, नहीं होगी तो वो तो बयान सुनता रहेगा। और क्योंकि इसके लिए सिर्फ जज्बा नहीं चाहिए भाई, जिस्म में ताकत भी चाहिए। तो लेकिन सारे एक जैसे थोड़ी, सेहतमंद भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब मसला ये है कि जब टीवी में उछाल लिया गया है तो मैं उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो, ये जो खवातीन के हुकूक में ये बात उठाई जा रही है कि शौहर अपनी बीवी से अपनी सेक्सुअल डिज़ायर ज़बरदस्ती पूरी नहीं कर सकता, ये औरत पे जुल्म है, ये मसला उठाया जा रहा है। अकॉर्डिंग टू इस्लाम ये औरत पे जुल्म या बीवी पे जुल्म नहीं है। मैं तो इस्लाम को आपके सामने रखूंगा। जो अल्लाह का कानून है वो यही है कि अल्लाह के कानून में ये औरत पे जुल्म नहीं है, बल्कि औरत मर्द की ख्वाहिश पूरी करने में उसका साथ नहीं देती। उसे कोई बीमारी भी नहीं है, या तो बीमार है तो एक अलग बात है, फिर तो रोक सकती है शौहर को, या उसको मेंसेस आ रहे हैं फिर भी रोक सकती है। ना उसे बीमारी है ना कोई मेंसेस हैं तो फिर औरत अगर रोकती है तो ये मर्द पे जुल्म है। तो ये मर्दों के हुकूक के लिए आवाज उठानी चाहिए कि कोई मर्द अपनी ज़ौजा के करीब आना चाहता है, औरत उसको रोक देती है, तो औरत मजलूम नहीं है। मजलूम कौन है ऐसे मौके पे? इस्लाम कहता है मर्द मजलूम है। अब हम मेडिकली देखते हैं, अखलाकी लिहाज से देखते हैं कि इस्लाम की बात सही है या इन लिबरल लोगों की जो खवातीन के हुकूक के नाम पे खवातीन ही का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। मैं भी बताऊंगा, इससे औरत के हक नहीं मिलेगा, उसका बेड़ा गर्क होगा। ये जो लिबरल लोग हैं ना, इनके लेबल बड़े अच्छे अच्छे होते हैं, वीमेन राइट्स, लेकिन वो ऐसे राइट्स दे रहे होते हैं जिससे जो राइट्स मिलने भी चाहिए ना औरत को, वो भी नहीं मिलते। आप खुद सोचो, जब एक बीवी शौहर को करीब नहीं आने देगी तो मर्द फिर इधर उधर मुंह मारेगा कि नहीं मारेगा? बाहर जाके जब वो मुंह मारेगा तो खराब किसका घर होगा? इसी का घर खराब होगा। जो थोड़ी बहुत आपस में रिलेशन थे वो भी खराब होंगे और डिवोर्स के नतीजे में मर्द का इतना नुकसान नहीं होता जितना नुकसान किसका होता है? औरत का। हमारी सोसाइटी के जो लिबरल लोग हैं हमारी सोसाइटी को कयास करते हैं यूरोप पे कि वहां तो डिवोर्स का औरत को कोई नुकसान नहीं। ओ भाई, उनको फायदा कब हो रहा था जो नुकसान होगा? वहां औरत को शादी के बाद को फायदा कहाँ होता है जो नुकसान होगा? यहाँ तो बेशुमार फायदे होते हैं उसको शादी के बाद, बेशुमार फायदे औरत को निकाह के बाद मिलते हैं। सारी जिंदगी का नान नफका, गैस बिजली का बिल, मकान प्रोवाइड करना, उसको विरासत मिलना, और मोहब्बत ज्यादा हो तो जिंदगी में प्रॉपर्टी उसके नाम कर देना। हम तो देख रहे हैं पूरी प्रॉपर्टी बीवी के नाम कर देते हैं। फिर उसके बच्चों का सारा खर्चा, उसकी प्रेगनेंसी का खर्चा, उसकी डिलीवरी का खर्चा, बच्चियों की शादी की टेंशन है, बच्चों की पढ़ाई की टेंशन है। ये सारे बेनिफिट्स औरत को शादी के बाद मिलते हैं किसकी तरफ से? मुस्लिम सोसाइटी में मर्द की तरफ से मिलते हैं। तो यहाँ डिवोर्स और तलाक होगी तो बेड़ा किसका गर्क होगा? औरत का। लिबरल लोगों के यहाँ किसी का बेड़ा गर्क नहीं होता, क्योंकि औरत को वो हुकूक मिल ही नहीं रहे होते। तो ये हमारी सोसाइटी को कयास करते हैं किस पर? यूरोप पर। तो लिहाजा हुकूक भी वहीं से ले रहे हैं। हमने अपनी सोसाइटी को अपनी सोसाइटी के लिहाज से देखना है।
تو اسلام نے جب مرد کے کندھوں پہ اتنی زیادہ ذمہ داریاں ڈال دی ہیں تو مرد کا اگر اپنی زوجہ کے قریب جانے کا دل چاہ رہا ہے تو اسلام کہتا ہے زوجہ کے پاس نو کا آپشن بولو نہیں ہے، نو کا آپشن نہیں. اس میں بڑی شدید وعیدیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مرد عورت سے ناراض ہو جائے، وہ چاہ رہا تھا بیوی کے پاس جانا، بیوی نے اجازت نہیں دی، وہ منہ ادھر کر کے غصے میں سو گیا، ساری رات اس پر فرشتوں کی طرف سے لعنت برستی ہے، اس کی کوئی رات اس عبادت اس رات قبول نہیں ہوتی، اس لیے کہ اس کے لیے اپنے شوہر کی خواہش پوری کرنے میں کوئی زیادہ نقصان نہیں تھا. بس ایک چیز یہ تھی کہ اس کی چاہت نہیں ہے، اس کو اپنی چاہت کے اگینسٹ چلنا تھا. اس کا نقصان تھوڑا ہے، اس کا نقصان بہت زیادہ ہے، کیونکہ جب شہوت اس کے دماغ پہ سوار ہے اور بیگم بھی موجود ہے اور ہے بھی وہ حلال، اس کے لیے رات گزارنا اس کو ڈپریشن کا مریض بنانا ہے. اس کے دل میں بیوی سے نفرت کے جذبات پیدا ہوں گے، پھر جب صبح اٹھ کے دفتروں میں جائے گا ادھر ادھر منہ مارے گا. وہ ان تمام بڑے بڑے نقصانات سے بچنے کے لیے اس ایک عورت کو پابند بنا لینا یہ اچھا نہیں ہے کہ بھائی تمہاری خواہش ہے یا نہیں ہے، تم شوہر کے اتنے حقوق ہیں، اس کے ساتھ تمہارا ریلیشن ہے، وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے، تو تم اپنے گھر کا ماحول اچھا بنانے کے لیے اس کی خواہش میں اس کا ساتھ دو. تو یہ آسان ہے یا اس کو ہم آزاد کر دیں کہ نہیں جی کوئی تمہارا کوئی ریلیشن نہیں ہے، تمہارا موڈ نہیں ہے تو جاؤ اس کو دفع کرو یہاں سے. وہ کون ہوتا ہے؟ تو جب مرد کے دل میں یہ بات آ گئی نا کہ میری بیوی مجھے یہ سمجھتی ہے کہ تم کون ہوتے ہو بھائی، تو پھر مرد اس سے محبت کرنا کیوں نہیں ملے گا گناہ بھائی، کیوں نہیں ملے گا گناہ؟ 100% گناہ ملے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ عورت اگر روٹی بنا رہی ہے، کیونکہ کچن میں خواتین بہت زیادہ کھانے پکانے میں مصروف ہوتی ہیں، مرد کو اگر خواہش ہے بلاتا ہے تو اس کو چاہیے وہ کام چھوڑ دے، وہ کام. تو میرے بھائی نے لبرل لوگوں سے حقوق مت پوچھو، ان کے نہ بیچاروں کے اپنے گھر آباد ہوتے ہیں، نہ ان کو گھروں کے ٹوٹنے کی کوئی فکر ہوتی ہے. ان کے یہاں تو سب رائٹس برابر ہیں. ہاں مرد اگر اپنے حقوق پورے نہیں کر رہا، یعنی عورت کے حقوق پورے نہیں کر رہا، نان نفقہ نہیں اٹھا رہا، پھر ایک الگ بات ہے. جب مرد پورے نہیں کر رہا تو ہم عورت کو بھی کہتے ہیں کہ تبھی حضرات فقہا نے شرعی مسئلہ بیان کیا ہے، قرآن و سنت سے ہی نکالا ہے وہ مسئلہ کہ مرد اگر نان نفقہ نہیں دیتا عورت کو تو عورت مرد کو اپنے پاس آنے سے روک سکتی ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اگر حقوق پورے کر رہا ہے تو پھر عورت کو مرد کی خواہش پوری کرنے میں رکاوٹ کی اجازت اسلام نے نہیں دی. بہت بڑا گناہ ہے. ہماری سوسائٹی میں تو ان چیزوں کا خیال نہیں کیا جاتا. سعودی عرب میں کیونکہ وہاں اسلام کا زیادہ ہے نا، تو وہاں تو یہ مسائل شادی کے وقت ہی سکھا دیے جاتے ہیں عورت کو کہ آپ شوہر کی خواہش پوری کرنے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی. علماء کی طرف سے، لٹریچر کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے پہلے سے. اب تو وہاں کا ماحول بھی لبرل ہوتے جا رہے ہیں وہ لوگ بھی. تو یہاں تک علماء نے بیان کیا ہے کہ عورت کوئی ایسا کام نہیں کر سکتی. دیکھو نفلی روزہ رکھنے پر پابندی لگا دی شریعت نے شوہر کی مرضی کے بغیر، کہ شوہر اگر گھر پہ موجود ہے تو اس کی پرمیشن کے بغیر عورت نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی، کیونکہ وہ روزہ رکھے گی، شوہر اپنی اگر خواہش پورا کرنا چاہے گا تو روزے کی وجہ سے نہیں کر سکتا. اس لیے عبادت پہ پابندی لگا دی، اللہ نے اپنا حق چھوڑ دیا. ہاں فرض روزہ تو ہر صورت میں رکھنا پڑے گا، تو نفلی روزہ رکھنے پر پابندی ہے. رکھنا ہے تو پہلے شوہر کی پرمیشن ہو. ہاں شوہر اگر سفر میں ہے، پھر اگر نفلی روزہ رکھنا چاہتی ہے، پھر شوہر پابندی لگائے، پھر عورت پر اس کی اطاعت کرنا لازم نہیں ہے، کیونکہ خامخواہ کی پابندی ہے. پہلے تو اللہ کا حق ہے بھائی عبادت کرو، تو بلا وجہ کی بعض میاں ہوتے ہیں نا خامخواہ کی پابندیاں لگا رہے ہوتے ہیں. تو خامخواہ کی پابندیاں اسلام میں نہیں ہے. ابے سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ جو جائز پابندیاں ہیں یہ تو اس کا حق ہے. تو نفلی روزہ رکھنے پر پابندی ہے جب شوہر گھر میں موجود ہو. تو آپ خود سوچو کہ جب عبادت پہ اللہ نے پابندی لگا دی تو اسلام اس بارے میں عورت کو حکم دیتا ہے کہ شوہر کی خواہش کو وہ پورا کرے. اور دوسری بات یہ کہ اسلام چونکہ دین فطرت ہے، میں نے بتایا کہ مرد میں جب یہ خواہش پیدا ہوتی ہے اس کے لیے اپنی اس خواہش پہ کنٹرول کرنا بہت مشکل کام ہے، جبکہ عورت کے لیے مشکل کام نہیں ہے. اچھا بعض خواتین یہ بھی سوال پوچھتی ہیں کہ ٹھیک ہے جی مرد کو تو اسلام نے عورت کو تو یہ حکم دے دیا کہ جب مرد کے دل میں خواہش پوری پیدا ہو تو عورت اس کی خواہش پوری کرے، لیکن اگر معاملہ الٹا ہو کہ خواہش عورت کے دل میں پیدا ہو رہی ہے اور مرد کے دل میں نہیں ہے تو کیا مرد بھی پابند ہے؟ اس کا بغیر لگی لپٹی کے جواب یہ کہ نہیں پابند ہے. صحیح ہے نا؟ لبرل لوگ اس پہ ناراض ہوں گے کہ یار یہ کیسا قانون ہے. بھائی اس لیے پابندی مرد پہ لازم نہیں ہے کہ یہ چیز مرد کے اختیار میں نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کی نہیں آ رہی ہے؟ اگر مرد کا موڈ نہیں ہے تو یہ بعض دفعہ وہ اس کے اختیار میں ہوتا ہی نہیں ہے. یہ یعنی اس کے لیے مرد اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کر نہیں سکتا اگر اس کے دل میں خواہش نہیں ہے. جبکہ عورت کے دل میں خواہش نہیں بھی ہے تو بھی وہ مرد کی خواہش پوری کرنے کا ذریعہ بن سکتی ہے. مرد ایسا نہیں کر سکتا. تو اگر مرد پہ اسلام قانون بنا دیتا کہ بھئی عورت کے دل میں خواہش ہے تو تمہارے دل میں ہے یا نہیں ہے، تم نے بہرحال پوری کرنی ہے، تو یہ کس پہ ظلم ہوتا؟ یہ آدمی پہ ظلم ہوتا. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات؟ تو جو اسلام کا قانون ہے نا وہی بہتر ہے. باقی اخلاقی پابندی ایک الگ بات ہے.
اسلام نے اس کو میاں بیوی کو حکم دیا ہے کہ ایک دوسرے کی خواہشات کا خیال کریں.